वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अच्छा जी, मॉडर्न साइंस किसी ना किसी चीज को विलन बना देती है। कभी आपको कहा जाता है चीनी ज्यादा मत खाएं, कभी तली हुई चीजों से परहेज करें, और कभी कभार आप अक्सर आर्टिकल्स पढ़ते होंगे नमक के हवाले से भी कि हाई सोडियम डाइट अगर आपकी है तो आपके लिए नुकसानदेह हो सकती है, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा सकती है, बॉडी में पानी की रिटेंशन कर सकती है, ब्लोटिंग होती है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या नमक के कोई फायदे भी हैं? क्योंकि जिस तरह कहते हैं ना आटे में नमक के बराबर, अगर वो आटे में नमक ना हो तो खाना काफी बदमजा भी हो जाता है। तो वो सिर्फ जुबान का चटखारा है, क्या वाकई नमक के कुछ फवायद भी हैं? आइए जानते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं, तिब्बे नबवी की नजर से इसको देखेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं आगा अब्बास साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है आपके? जुमा मुबारक। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। और नमक के बारे में आपने बड़ी अच्छी बातें बताई हैं। और देखिए, नमक तकरीबन 3 किस्म के नमक ज्यादा इस्तेमाल होते हैं। एक सी सॉल्ट, समंदरी नमक, एक पहाड़ी नमक जो हिमालयन सॉल्ट, पिंक सॉल्ट कहलाता है, और उसको लाहौरी नमक भी कहते हैं। इसके अलावा एक होता है काला नमक। अच्छा, लाहौरी नमक ही को, पहाड़ी नमक ही को हाई टेम्परेचर पे पकाते हैं, फिर उसमें कुछ हर्ब्स डालते हैं, फिर हरड़ डालते हैं, तो उसका कलर ब्लैक हो जाता है। और ये दवाइयों में ज्यादा इस्तेमाल होता है, हाजमे के लिए लाजवाब है। और पहले जमाने में क्या करती थी, ब्लैक सॉल्ट नेचुरली नहीं मिलता, ये बनाया जाता है। ये बनाया जाता है ब्लैक सॉल्ट, यानी कि काला नमक बनाया जाता है। हरड़, उसमें खास तौर से हरड़ डालते हैं। हरड़ डाल के इसको हाई टेम्परेचर पे इसको पकाते हैं, और दूसरी भी हर्ब्स इसमें शामिल करते हैं। अच्छा, जब पिसा हुआ नहीं मिलता था और उसकी एक बड़ी सी डल्ली होती थी, मैं समझती थी कि ये ऐसे ही माइन आउट किया जाता है, लेकिन ये बनाया जाता है। सो 3 काइंड्स जी। सी सॉल्ट जो कि हम आम इस्तेमाल करते हैं, जिसको समुद्री नमक भी कहा जाता है, समुद्री भाप से बना हुआ नमक भी कहा जाता है, और ये लैब्स में भी क्रिएट होता है बिकॉज ये NaCl है। जी बिल्कुल। लेकिन इसके बरक्स, इससे चूंकि कुव्वत फैसला सबसे पहले खराब होती है समुद्री नमक से, फिर उसके बाद ब्लड प्रेशर का मरीज बन जाता है इंसान, फिर उसके बाद स्किन खराब होना शुरू हो जाती है, बुढ़ापा जल्दी आता है, गुर्दों के मसाइल पैदा होते हैं, जहनी जो है वो बीमारियां लगती हैं। इसके बरक्स लाहौरी नमक, हिमालयन सॉल्ट और पहाड़ी नमक जिसे कहते हैं, उसके बेपनाह फायदे हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि या अली, खाने की इब्तदा भी नमक से कीजिए, और खाने को जब एंड कीजिए, खत्म कीजिए, उस वक्त भी थोड़ा सा नमक चख लीजिए। खाने की इब्तदा नमक से करने से क्या फायदा होता है? जैसे ही हम जबान पे थोड़ा सा नमक बिस्मिल्लाह कह के रखते हैं, ऐसी रतूबत, ऐसे एंजाइम्स हमारी ग्लैंड बनाते हैं जो खाने को जल्दी से हजम करते हैं और खाने का जायका बढ़ा देते हैं। फिर इसके बाद जब खाने का इख्तिताम नमक पे करते हैं, तो बॉडी में हमारे जो सर्कुलेशन सिस्टम है, उसमें वो चिकनाई को जमने नहीं देता, जिससे हार्ट की बीमारियां नहीं होती हैं और ब्लड प्रेशर नहीं होता। जब दौरान खून सही चल रहा होता है शरीयानों में, तो ब्लड प्रेशर नहीं होगा। इसके अलावा देखिए, इस नमक का फायदा यह है कि गुर्दों के अफाल को दुरुस्त करता है, दिल की बीमारियों से बचाता है, स्किन की बीमारियों से बचाता है, हद यह है कि कैंसर की बीमारियों से बचाता है। हदीस में मिलता है, मेरे मौला रसूल खुदा फरमाते हैं कि 70 किस्म की अमराज की दवा है ये नमक, रेड नमक। अच्छा, एक और चीज आप बताइएगा कि अब तो जैसे हर दफा कहा जाता है ना कि कोई ना कोई फायदा है, तो आप एज एन एडिशनल फ्लेवर आजकल की कॉमन चीजों में इस्तेमाल होने लगता है। मिसाल के तौर पे टूथपेस्ट में पहले जी लौंग का इस्तेमाल हो रहा था, लेकिन अब नमक वाला टूथपेस्ट भी बड़ा आम हुआ है। क्या ये दांतों और मसूड़ों के लिए भी बेहतर है? बेपनाह ताकत रखता है दांतों को, मसूड़ों को, और हड्डियों को मजबूत करता है। इसमें सल्फर होता है, आयरन होता है, पोटाशियम होता है, मैग्नीशियम होता है। इसमें कमाल की कीमियाई मादनियात इसमें मौजूद हैं। इसके 2 बड़े अजीब व गरीब इस्तेमाल हैं। मैं यहाँ पे उसका बयान करना चाहूंगा। एक तो मैं एक खास बात पहले बता दूं, अगर नमक के इस्तेमाल को बिल्कुल रोक दिया जाए तो इंसान की मौत भी वाक़ई हो सकती है। इंसान के जिस्म में कीड़े पैदा हो सकते हैं, जिससे इंसान बीमार पड़ जाएगा, आहिस्ता आहिस्ता वो मौत वाक़ई हो सकती है। तो नमक हर हाल में थोड़ा बहुत लेना चाहिए। अच्छा, अब दुनिया इस तरफ आ रही है, इसको मुकद्दस नमक के नाम से याद करती है मगरिब, इसको मुकद्दस नमक के नाम से। अच्छा, इसका एक बड़ा अजीब वाकया, एक बड़ा अजीब फायदा मैं बताता हूं। अगर किसी की समंदर में, दरिया में डूबने से मौत वाक़ई हो जाए, तो देखा गया है, साइंस कहती है कि चंद घंटे वो जिंदा रहता है, सांस उसकी चली जाती है, दिल बंद हो जाता है, लेकिन बॉडी को अगर आप प्रेशराइज करेंगे तो वो जिंदा हो सकता है। CPR देते हैं जिस तरह कहा जाता है।
اگر آپ یہ بھی نہ کر سکیں، صرف ہمالین سالٹ کو اگر پاؤڈر کی فارم میں ہے، صرف اس کے اندر اس کو بندے کو دبا دیں، ناک اور منہ باہر رکھیں، اس بندے کو دبا دیں، تھوڑی دیر کے بعد بندہ واپس زندگی کی طرف آ جاتا ہے اگر اللہ مہربان ہو گیا۔ مغرب میں بہت سارے لوگوں نے اس طریقے سے اس سے فائدے اٹھائے ہیں، اسی لیے اس کو مقدس نمک کے نام سے وہ لوگ یاد کرتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس کا مجھے بتائیں، ابھی سوری ٹو انٹرپٹ یو دیر، ایک ابھی حال ہی میں ہم نے ریسرچ دیکھی جس میں کہا گیا کہ اگر پکے ہوئے کھانے کے اندر، جس طرح کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نمک کم مجھے لگ رہا ہے، جی ہاں، اور اس پر سے آپ کسی بھی ریسٹورینٹ میں بھی جائیں تو آپ کو کالی مرچیں اور نمک کی سامنے شیشیاں نظر آئیں گی، لیکن اگر پکے ہوئے کھانے کے آپ اوپر سے نمک ڈالتے ہیں وہ شدید مضر صحت کہا جاتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ ہاں دیکھیے، یہ جو ہم سمندری نمک اگر اوپر سے ڈالیں گے تو وہ واقعی میں شدید مضر صحت بھی ہے، اور کچھ لوگوں کو تو فوری بیمار کر دیتا، علیل کر دیتا ہے۔ اور اگر آپ کالا نمک ڈالیں گے تو وہ ہاضم ہوتا ہے، وہ ہاضمہ جلدی کرتا ہے، اس کا نقصان ہی دیکھا ہوگا، انڈا جب بوائل لوگ کھاتے ہیں اس پہ کالا نمک چھڑکتے ہیں۔ اچھا، آپ نے فروٹ سالٹس کا یہاں پہ ذکر نہیں کیا، جس طرح ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ ایسیڈیٹی فیل کر رہے ہیں اس میں بھی فروٹ سالٹس استعمال ہوتی ہیں، اس کے علاوہ اگر جس طرح ایسیڈیٹی کا تو ہم نے یہاں پہ ذکر کیا ہی، اس کے علاوہ اگر آپ کو ڈی ہائیڈریشن ہونے لگے تو جیسے ORS ہم بناتے ہیں اس میں بھی فروٹ سالٹس کا استعمال کیا جاتا ہے، یہ کس طرح ہیلپ فل ہوتے ہیں ہماری باڈی کے لیے؟ جب انسان بیمار اسی لیے پڑتا ہے، اگر نمک کا دار و مدار انسان کی باڈی پہ بہت زیادہ ہے، اگر نمک کا ریشو اوپر نیچے ہو جائے تو انسان بیمار پڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ انسان جانور بیمار پڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جانور، جب آپ نے دیکھا ہوگا طوطے جو لوگ پالتے ہیں اس میں ہمالین سالٹ کا ایک پیس اندر رکھ دیتے ہیں، وہ اس کو چاٹتے رہتے ہیں، جب وہ بیمار ہوتے ہیں اس کو چاٹتے ہیں، اس سے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ بہت سارے جانور ایسے ہیں جو کاغذ چبانا شروع کر دیتے ہیں، چرند، تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، معلوم چلتا ہے کہ یہ بیمار ہے، تو اس کو بھی لوگ اس وقت ہمالین سالٹ کھلانا شروع کرتے ہیں، اس سے وہ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ انسان کی باڈی میں اگر نمک کی مقدار ڈسٹرب ہو جائے تو انسان بیمار ہوتا ہے، اسی لیے حدیث میں آیا کہ کھانے کی ابتدا نمک سے کیجئے اور کھانے کا اختتام بھی نمک سے کیجئے تو بیمار نہیں پڑیں گے، کیونکہ نمک ایک باقاعدہ علاج ہے۔ اچھا، اس میں صرف اور صرف کیونکہ جو ہمارے ویورز اس کو دیکھ رہے ہیں، ایک ویور ڈسکریشن میں ضرور اناؤنس کرنا چاہوں گی، لیکن اگر آپ کسی ایسے مرض میں مبتلا ہیں کہ آلریڈی آپ دوا لے رہے ہیں اور آپ کو ڈاکٹر کی طرف سے ہدایت ہے کہ آپ نمک کا استعمال کم کریں، تو پلیز آپ اپنے معالج کی بات سنیں۔ اس میں کڈنی کے جو سیریس پیشنٹس ہیں وہ شامل ہو سکتے ہیں، بلڈ پریشر یا ہارٹ کے جو پیشنٹس ہیں، خدا نخواستہ اگر آپ بائی پاس یا کسی طرح کے پروسیجر سے گزرے اور آپ کو کہا گیا ہے کہ آپ احتیاط کریں، تو آپ پلیز اپنی ان انسٹرکشنز کو دیکھیں، کیونکہ آپ کی دوائیاں بھی ہوں گی نا ڈاکٹر؟ 5 گرام نمک آپ کھا سکتے ہیں، 5 گرام نمک آپ کھا سکتے ہیں۔ لوگ کیا کرتے ہیں 10-12 گرام کھا جاتے ہیں۔ اچھا، ایک سوال آپ کے لیے آیا بڑا انٹرسٹنگ کہ کئی ایسے فروٹس ہوتے ہیں جیسے کنو وغیرہ ہے، یا پھر اگر ہم بات کریں امرود کی، جو لوگ کہتے ہیں کہ جی اس پہ ذرا نمک، کالا نمک کچھ بھی چھڑک کے کھانے سے اس کا مزہ دوبالا ہو جاتا ہے، کیا اس کے جو فروٹ کے فوائد ہیں وہ تو نہیں کم ہو جاتے اس سے؟ دیکھیے، ایک طبقہ ہے جو فروٹ پہ یہ نمک چھڑک کے بہت کھاتا ہے، ٹھیک ہے نا، ہمارے پنجاب میں، ہمارے سندھ میں بہت اس کا استعمال دیکھا گیا ہے، ہمارے اسٹوڈیو میں جس میں میں بھی شامل ہوں۔ اور ایک طبقہ ہے جو اس کا استعمال بڑے مزے سے کرتا ہے، اس کو کہتے ہیں نمک پاشی کرنا، یعنی کہ یہ ہمارا جو سیاستدان طبقہ ہے یہ تو بڑے مزے سے اس کو استعمال کرتا ہے اور بڑا اچھا استعمال ہے اس کا وہاں پر بھی۔ لیکن اس کو آپ نے دیکھا ہوگا گھروں میں لوگ ریڈ سالٹ کا، پنک سالٹ کا لیمپ لا کے رکھتے ہیں، جب سدرا جب اس میں سے روشنی پھوٹتی ہے تو یہ پازیٹیو ویوز آپ کے گھر میں پھیلا دیتی ہے۔ مولا کائنات علی علیہ السلام کا قول ہے کہ جب کسی نئے گھر میں آپ شفٹ ہوں تو قرآن مجید اور ہرا بھرا پودا اور ایک مٹکے میں پانی اور یہ ریڈ سالٹ یہ لے جا کے رکھ دیں۔ ریڈ سالٹ کیا کرتا ہے کہ جتنی آپ کے وہاں نیگیٹو ویوز ہوں گی اس گھر کے اندر، یعنی کہ اگر شیاطین موجود ہوں گے اس کی نیگیٹو ویوز کو یہ جذب کرتا ہے اور پازیٹیو ویوز آپ کے گھر میں پھیلا دیتا ہے۔ اچھا، یہ انرجیٹکلی واقعی اس کا استعمال آپ کو صرف اور صرف ہمارے نہیں کئی کلچرز میں نظر آئے گا کہ آغا صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو نیگیٹو فورسز ہیں، نیگیٹو انرجیز ہیں، لو اوراز ہیں، اس کو یہ اپنے اندر ضم کر کے آپ کی جگہ کو کلیئر آؤٹ کر دیتا ہے۔ بہت بہت شکریہ آغا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے۔ لیتے ہیں جی ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک۔